रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? आज हम 28 पारे का आगाज़ करेंगे। आज इंशाअल्लाह मैं आपको 28वां पारा सुनाऊँगी। उससे पहले मैं एक छोटा-सा मैसेज देना चाहूँगी कि अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हम 28वें पारे पे हैं आज। अगर हमें दुनिया की हकीकत समझ आ गई ना, तो आप समझिए कि हम पार हो गए। देखिए, यहाँ पे मैं ज़िंदगी की बात नहीं कर रही हूँ। ज़िंदगी की हकीकत भी जिसको समझ आ गई, वो भी कामयाब हो गया, क्योंकि ज़िंदगी तो बहुत कीमती है और दुनिया बहुत हकीर है। अल्लाह सुब्हाना तआला ने देखिए बार-बार हमें कुरान पाक में ये बताया कि दुनिया की ज़िंदगी सिवाय खेल और तमाशे के कुछ भी नहीं है। और इस दुनिया में रहते हुए अल्लाह सुब्हाना तआला ने जो हमें नेमतें अता की हैं, अल्लाह सुब्हाना तआला ने उनके बारे में भी बता दिया कि देखो, अगर ये नेमतें तुम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल करते हो, तो ये तुम्हारे लिए रहमत ही रहमत होगी। और अगर तुम अल्लाह सुब्हाना तआला के अहकामात के अगेंस्ट इस्तेमाल करते हो, तो यही तुम्हारे लिए आखिरत में अज़ाब का बाइस बनेगी। अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें बार-बार ये भी समझाया कि देखो, ये औलाद और ये पैसा तुम्हारे लिए आज़माइश है। देखो, इनकी वजह से कहीं तुम ऐसे काम ना कर जाना कि तुम अपनी आखिरत खराब कर लो। देखिए, ये ज़िंदगी जो है ना, ये इतना खूबसूरत तोहफ़ा है अल्लाह सुब्हाना तआला का कि इतनी छोटी-सी ज़िंदगी और इसमें किए हुए अमल इतने बड़े कि हमें जन्नतें मिल जाएँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हमें क़यामत के दिन नूर के मिंबरों पे बैठना मिल जाए, तो इस ज़िंदगी को समझिए और इस ज़िंदगी के एक-एक लम्हे की अहमियत को समझिए कि हम कितने नसीब वाले हैं कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें ये मौका अता किया है कि हमारी ज़िंदगियों में अल्लाह का कुरान खुल गया। हमारी ज़िंदगी में अल्लाह सुब्हाना तआला का मैसेज हमारे सामने आ गया। अल्लाह सुब्हाना तआला हमारे लिए इन पे अमल करना आसान कर दे। क्योंकि अमल ही तो है ना वो जो कहते हैं कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फ़ितरत में ना नूरी है ना नारी है। तो अमल किए जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फ़ातिमा से भी ये कहा था कि ए बेटी फ़ातिमा, इमेलू, अमल करो। क़यामत के दिन मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकूँगा। तुमने जो कुछ माँगना है तुम यहाँ आज इस दुनिया में मुझसे माँग लो, मैं तुम्हें दे दूँगा। लेकिन क़यामत के दिन तुम अपने अमल लेके जाओगे और अल्लाह सुब्हाना तआला से बार-बार ये दुआ करेंगे, या रब्बुल आलमीन, इस साल के दौरे कुरान के बाद जो मुझे दुनिया की समझ आई है और जो मुझे ज़िंदगी की समझ आई है, अल्लाह सुब्हाना तआला मेरे अमल बदल दे, मेरे अमल ऐसे कर दे जो तुझे राज़ी करने वाले हों। मेरे अमल ऐसे कर दे जो मैं फ़ख्र से क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हाना तआला के सामने खड़ी हो जाऊँ कि या अल्लाह, आपने जो मुझे ज़िंदगी दी थी और जो मुझे काम करने के लिए दिया था, और आपको याद है ना वो काम क्या था? कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। कि या रब्बुल आलमीन, मैं अपनी वुसअत के मुताबिक वो सारे काम करने की कोशिश करके आई हूँ, उन कोशिशों को कबूल कीजिएगा। देखिए, अल्लाह सुब्हाना तआला ने ये नहीं देखना कि हमने जो काम किया था उसको अंजाम तक पहुँचाया कि नहीं पहुँचाया। अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमारी कोशिशें देखनी है, हमारी नीयतें देखनी है कि हम अल्लाह के रास्ते में कैसे भागने वाले थे। आप ज़रा सोचिए तो सही, जिसको ये एहसास हो जाए कि उसकी ज़िंदगी कितनी कीमती है, उसका वक़्त कितना कीमती है, क्या वो अपना वक़्त बर्बाद कर सकता है? जब आप किसी को देखें कि वो घंटों फ़ोन पे बात कर रहा है, किसी को देखें कि वो घंटों टीवी के आगे बैठा अपना वक़्त ज़ाया कर रहा है, उसके लिए दुआएँ करें कि या रब्बुल आलमीन, इससे दुनिया की ज़िंदगी की हकीकत समझा दे, उसे वक़्त की अहमियत सिखा दे, ताकि अल्लाह सुब्हाना तआला क़यामत के दिन हम सब सुरख़ुरू होने वालों में हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज के इंशाअल्लाह पारे में आपको इतने प्यारे पैगामात मिलेंगे। आज हम जुम्मे की नमाज़ के बारे में भी पढ़ेंगे। आज के पारे में हम देखेंगे कि जो हम ये कहते हैं ना कि कुरान लाया अमल है, तो हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हाना तआला हमें ज़िंदगी गुज़ारने के आदाब कैसे सिखा रहे हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं सूरत मुजादिला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। क़द समिअ अल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजहा। बेशक सुन ली अल्लाह ने बात उसकी जो झगड़ रही थी तुमसे अपने शौहर के बारे में और फरियाद करती थी अल्लाह से, और अल्लाह सुन रहा था गुफ्तगू तुम दोनों की।
بے شک اللہ سنتا ہے اور دیکھتا ہے۔ یہاں پہ ایک بہت پیارا ایک واقعہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابیہ آتی ہیں۔ اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جیسے خامند اپنی بیوی کے لیے ایک سینٹنس بول دیتا تھا کہ تمہاری پشت میری ماں کی طرح ہے، تو بیسیکلی وہ طلاق کی طرح ہوتا تھا کہ پھر وہ خامند اور بیوی کا تعلق ختم ہو جاتا تھا۔ اب یہ صحابیہ جو تھی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں اور آ کے اپنے خامند کے بارے میں کہتی ہیں کہ وہ بوڑھا ہے اور اس نے غصے سے ایسے کہہ دیا ہے، دیکھیے اگر میری اس سے علیحدگی ہو جاتی ہے تو میرے بچوں کا کیا ہوگا؟ پھر اس کے بارے میں ایسا فیصلہ دیجیے کہ میں اپنے شوہر کے گھر میں ہی رہوں۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کوئی اس کا جواب نہیں دے رہے تھے کیونکہ وہ پہلے سے جو حکم تھا ابھی نئی وحی تو نہیں آئی تھی۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں بھی مسجد نبوی میں تھی لیکن میں ان کی بات نہیں سن پا رہی تھی، وہ آپس میں جو بھی بات کر رہے تھے، اور تھوڑی ہی دیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی نازل ہوتی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان پہ جو حکم نازل کر دیتے ہیں وہ انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں بھی مسجد نبوی میں تھی لیکن میں ان کی بات نہیں سن پا رہی تھی کیونکہ وہ آہستہ بات کر رہی تھی، لیکن ساتوں آسمان پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی فریاد سنی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا۔ یہ وہی صحابیاں ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک راستے سے گزر رہے تھے تو انہوں نے راستے میں ان کو روکا اور ان سے بات کرنے لگی اور بات کچھ لمبی ہو گئی۔ ان میں سے ایک صحابی نے کہا کہ امیر المومنین، آپ اس بڑھیا کی باتوں میں اتنے مصروف ہو گئے کہ ہمارے ساتھ قریش کے اتنے بڑے بڑے سردار ہیں اور آپ نے سب کو روکے رکھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ تمہیں نہیں پتا کہ یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں کہ جن کی فریاد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساتوں آسمان پر سن کے جواب دیا۔ تو عمر اس کی بات کو کیسے اگنور کر سکتا ہے؟ آیت نمبر 2 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ لوگ جو ماں کہہ دیتے ہیں تم میں سے اپنی عورتوں کو، نہیں ہو جاتی وہ ان کی مائیں، نہیں ہے ان کی مائیں مگر وہی جنہوں نے ان کو جنا۔ یہ جواب تھا یہ وحی کا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا، اور بے شک وہ کہتے ہیں نامعقول بات اور جھوٹ، اور بے شک اللہ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ اور وہ لوگ جو ماں کے بیٹھے اپنی بیویوں کو پھر رجوع کر لیں اس سے، تو جو انہوں نے کہا تو آزاد کرنا ہے ایک غلام اس سے پہلے کہ وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، یہ ہے تم کو نصیحت کی جاتی جس سے، اور اللہ اس سے جو کچھ تم کرتے ہو وہ باخبر ہے۔ پھر جو نہ پائے غلام تو روزے رکھنا ہے 2 مہینے لگاتار اس سے پہلے کہ وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، اور پھر جو ایسا نہ کر سکے تو اسے کھانا کھلانا ہے 60 محتاجوں کو، یہ اس لیے ہے کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور یہ حدیں ہیں اللہ کی، اور کافروں کے لیے عذاب ہے درد دینے والا۔ یہ کفارہ تھا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ادا کرنے کے بعد بیوی اپنے خاوند کے پاس واپس جا سکتی ہے۔ بے شک جو لوگ مخالفت کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی، وہ ذلیل کیے جائیں گے جس طرح ذلیل کیے گئے لوگ اس سے پہلے، اور بے شک ہم نے نازل کر دی ہیں واضح آیات، اور کافروں کے لیے ہے عذاب ذلت والا۔ جس دن زندہ کر اٹھائے گا انہیں اللہ سب کو اکٹھے، پھر جتا دے گا انہیں جو کام وہ کرتے تھے، گن رکھے ہیں وہ اللہ نے اور وہ بھول گئے ہیں اس کو، اور اللہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ کیا نہیں معلوم تم کو کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمین میں ہے؟ نہیں ہوتی کوئی سرگوشی 3 میں مگر وہ ہوتا ہے چوتھا ان میں، اور نہ 5 میں مگر وہ ہوتا ہے چھٹا ان میں، اور نہ کم اس سے اور نہ زیادہ اس سے مگر وہ ہوتا ہے ان کے ساتھ جہاں کہیں بھی وہ ہوں گے، پھر وہ ان کو بتا دے گا جو یہ کرتے رہے ہیں قیامت کے دن، بے شک اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ کیا نہیں دیکھا تم نے ان لوگوں کو جن کو منع کیا تھا سرگوشیاں کرنے سے، پھر کرنے لگے جس سے منع کیا گیا تھا وہی، اور سرگوشیاں کرتے ہیں یہ گناہ کی اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی، اور جب آتے ہیں تمہارے پاس تو سلام کرتے ہیں تمہیں اس طرح کہ نہیں سلام بھیجا تمہیں جیسے اللہ نے، اور کہتے ہیں کہ اپنے دلوں میں کہ کیوں نہیں عذاب دیتا اللہ ہمیں اس پر جو ہم کہتے ہیں، کافی ہے ان کو دوزخ، اسی میں داخل ہوں گے، پس یہ بہت بری جگہ ہے۔ اب دیکھیں مشرکین مکہ اور یہود کیا کیا کرتے تھے کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آتے تھے تو السلام علیکم کی جگہ سلام علیکم بولتے تھے، جس کا مطلب تھا کہ آپ پر موت آئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں ان کو وعلیکم کہہ دیتے تھے کہ تم پر بھی۔ ایک دفعہ حضرت عائشہ کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے فوراً ان کو آگے سے جواب دیا کہ تم پر موت آئے اور تم پر اللہ کی لعنت ہو، تم پہ اللہ کا عذاب ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ اتنی سخت بات نہ کہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، تم نے یہ نہیں دیکھا کہ میں نے ان کو کیا جواب دیا ہے۔ اور یہاں پہ ہم نے ایک اور ادب بھی سیکھا کہ کبھی کسی محفل میں بیٹھ کے سرگوشیاں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے، دوسرے لوگوں میں غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ادب بھی ہمیں یہاں پہ سکھایا۔ اور آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے وہ لوگو جو ایمان لائے، جب تم آپس میں مشورہ کرو تو نہ کرنا مشورے گناہ کے اور زیادتی کے اور رسول کی نافرمانی کے، بلکہ مشورے کرو نیکوکاری اور پرہیزکاری کے، اور ڈرتے رہو اللہ سے وہ جس کے پاس تم سب کو جمع ہونا ہے۔ بے شک سرگوشیاں ہیں شیطان کی طرف سے تاکہ رنجیدہ ہوں وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، اور نہیں یہ نقصان پہنچانے والے کچھ مگر اللہ کے حکم سے، اور اللہ ہی پر
पर भरोसा रखे ईमान वाले। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 11 में, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, जब कहा जाए तुमसे कि खुल कर बैठो मजलिस में, तो खुल कर बैठा करो, कुशादगी बख्शेगा अल्लाह तुमको। और जब कहा जाए कि उठ खड़े हो, तो उठ खड़े हुआ करो, बुलंद करेगा अल्लाह उनको जो ईमान लाए हैं तुम में से, और वो जिनको अता किया गया इल्म दर्जात में से। अल्लाह इससे जो कुछ तुम करते हो बाखबर है। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम कान में कोई बात कहो रसूल के, तो कर दिया करो अपनी बात कहने से पहले कुछ सदका, ये बेहतर है तुम्हारे लिए और पकीज़ा तर है। बस अगर सदका ना मुयस्सर आए तुमको, तो बेशक अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। यहाँ पे क्या हुआ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में थे, तो सहाबा आते थे उनके पास, अब क्योंकि इतने लोग इस्लाम तो ले आए हुए थे ना, तो जब लोग आते थे वो हर कोई अपनी बात बताने के लिए उनको कहता था कि आप थोड़ी देर में आपसे बात करना चाहता हूँ अलैदगी में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कई दफ़ा बहुत मुश्किल हो जाती थी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को ऐसे नहीं कहा करते थे कि मैंने नहीं बात सुननी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से ये हुक्म आया कि जब तुम बात करो तो सदका दो, ताकि लोग उससे थोड़ा रुक जाए। लेकिन कुछ ही देर के बाद ये हुक्म उठा लिया गया था। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 13 में, क्या तुम डर गए इससे कि दिया करो कान में अपनी बात कहने से पहले सदकात, फिर जब ऐसा ना कर सको और माफ कर दिया अल्लाह ने तुम्हें, तो कायम करते रहो नमाज और देते रहो ज़कात और फरमाबरदारी करते रहो अल्लाह और उसके रसूल की, और अल्लाह बाखबर है उससे जो तुम करते हो। अब देखिए हर ऑलमोस्ट आयत में हम ये पढ़ रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बाखबर है जो कुछ तुम करते हो। तो बस आप ये देख लीजिए कि कोई अमल करने से पहले हमारी ज़ुबान से एक लफ्ज़ ना निकले कि हम इस बात को अच्छे से समझ लें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इज़ वाचिंग अस, अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं जो हम कह रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे जो फरिश्ते रखे हैं वो जानते हैं, वो लिखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना कि ज़ुबान से एक लफ्ज़ तुम्हारे नहीं अदा होता कि वो खींच लेते हैं, वो छीन लेते हैं उस बात को और वो लिख लेते हैं। और आयत नंबर 14 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों को जिन्होंने दोस्त बनाया उन लोगों को, गज़ब हुआ अल्लाह का जिन पर, ना है वो तुम में से और ना हो तुम उनमें से, और कस्में खाते हैं झूठ पर और वो खूब जानते हैं। तैयार कर रखी है अल्लाह ने उनके लिए सख्त अजाब, यकीनन बुरा है उनके लिए जो कुछ वो करते हैं। बना लिया उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल, तो वो रोकते हैं अल्लाह के रास्ते से, सो उनके लिए है जिल्लत का अजाब। हरगिज ना फायदा देंगे उनको उनके माल और ना उनकी औलाद अल्लाह के सामने कुछ भी। यही लोग अहले दोज़ख हैं और वो हमेशा उसमें रहेंगे। रब्बना ला तजअलना मिनहुम। जिस दिन जिंदा कर उठाएगा अल्लाह उनको इकट्ठे सबको, तो कस्में खाएंगे उससे जिस तरह ये कस्में खाते थे तुमसे, और ख्याल करेंगे कि वो किसी चीज़ पर हैं। सुन रखो यही लोग हैं जो झूठे हैं। मुसल्लत हो चुका उन पर शैतान, सो बुला दी उसने उनको अल्लाह की याद। यही लोग है शैतान का टोला। सुन रखो बेशक शैतान का टोला यही नुकसान उठाने वाला है। बेशक जो मुखालफत करते हैं अल्लाह की और उसके रसूल की, वही हैं जो नहायत जलील होने वाले हैं। लिख दिया अल्लाह ने कि वो ज़रूर गालिब होंगे, मैं और मेरा रसूल, बेशक अल्लाह कवी और ज़बरदस्त है। और आयत नंबर 22, और ना पाओगे तुम उन लोगों को जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर और रोज़े क़यामत पर, कि वो मोहब्बत करते हैं उन लोगों को जिन्होंने दुश्मनी की अल्लाह से और उसके रसूल से, अगरचे वो हों उनके बाप या उनके बेटे या उनके भाई या उनके ख़ानदान वाले। गौर कीजिए इस बात को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो दुश्मनी करता है, जो उनके अहकामात के मुताबिक ज़िंदगियाँ नहीं गुजारते, जो अल्लाह और उसके रसूल की बात को हल्का जानते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वाज़ेह तौर पे बता दिया कि ख्वाह वो उनके माँ-बाप हों, उनके भाई हों, उनकी औलाद में से हों, वो उनसे दोस्ती नहीं रख सकते। ये वो लोग हैं उसने नक्श कर दिया जिनके दिल में ईमान को, और मदद की उनकी अपने फैसले, और दाखिल करेगा वो उनको बहिश्तों में बह रही होंगी जिसके नीचे नहरें, वो रहेंगे इनमें। राज़ी हुआ अल्लाह उनसे और वो राज़ी हुए उससे। यही लोग हैं अल्लाह की जमात हैं। सुन रखो बेशक अल्लाह की जमात यही कामयाब होने वाली है। देखिए इतनी बड़ी खुशखबरियाँ किन लोगों के लिए कि वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करने वाले हैं, ये लोग उनसे दोस्तियाँ नहीं कर सकते हैं। और ये सूरह की आखिरी आया भी थी। और अब हम पढ़ते हैं सूरत अल हश्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। तस्बीह की अल्लाह की उसने जो है आसमानों में और जो है ज़मीन में, और वो है गालिब हिकमत वाला। वही है जिसने निकाल दिया उनको जिन्होंने कुफर किया अहले किताब में से उनके घरों से पहले लश्कर कशी पर। ना था तुम्हारा ख्याल कि वो निकल जाएंगे, और वो समझे हुए थे कि उनको बचा लेंगे उनके किले अल्लाह से, मगर उनको आ लिया अल्लाह ने वहां से जहां ना था उनको गमान भी, और डाल दी उसने उनके दिलों में दहशत कि उजाड़ने लगे अपने घरों को अपने ही हाथों। इबरत हासिल करो ए अहले बसीरत। और अगर ना लिख रखा होता अल्लाह ने उनके बारे में जलावतन करना, तो इनको अजाब देता दुनिया में, और इनके लिए आखिरत में अजाब है आग का। ये
आयत जो है ये मदीना के यहूद के बारे में है और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ये इसलिए कि मुखालफत की उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और जो मुखालफत करे अल्लाह की तो बिलाशुबा अल्लाह है सख्त अजाब देने वाला। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं काटा तुमने कोई खजूर का दरख्त या रहने दिया उसको खड़ा उसकी जड़ों पर, सो ये था हुक्म अल्लाह का ताकि वो रुसवा करे नाफरमानों को। और जो कुछ दिलवाया अल्लाह ने अपने रसूल को उनसे लेकर, ना दौड़ाए तुमने उसके लिए कोई घोड़े और ना ऊंट, बल्कि अल्लाह गालिब कर देता है अपने रसूल को जिन पर चाहता है, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। और जो कुछ दिलवाया अल्लाह ने अपने रसूल को बस्तियों वालों से, तो वो है अल्लाह के लिए और उसके रसूल के लिए और कराबतदारों और यतीमों और हाजतमंदों और मुसाफिरों के लिए, ताकि ना करता रहे वो गर्दिश तुम्हारी दौलतमंदों के दरमियान। और जो चीज़ें दे तुम्हें रसूल तो वो ले लिया करो, और जिन चीज़ों से मना करे तुम्हें तो उससे बाज रहो, और डरते रहो अल्लाह से, बेशक अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है। ज़रूरतमंद महाजरों के लिए भी जो निकाल दिए गए अपने घरों से और अपने माल से, जो तलाश करते हैं फजल अल्लाह का और उसकी खुशनुदी, और मददगार हैं अल्लाह और उसके रसूल के, यही लोग सच्चे हैं। और आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और उन लोगों के लिए जो मुकीम है इस जगह मदीना में और ईमान लाए, इनसे पहले मोहब्बत करते हैं उनसे जिन्होंने हिजरत की उनके पास, और नहीं पाते अपने दिल में कोई हाजत उससे जो कुछ दिया उनको, और मुकद्दम रखते हैं उनको अपनी जानों पर अगरचे हों खुद फाके से। और जिसने बचा लिया अपने नफ्स को लालच से, तो ऐसे ही लोग बामुराद हैं। और आयत नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और उन लोगों के लिए जो आए इनके बाद, वो कहते हैं रब्बना इग़फिर लना व लिइख्वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लल लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम, कि ए हमारे रब माफ़ फरमा और हमारे भाइयों को जो हमसे पहले लाए ईमान, और ना पैदा होने दे हमारे दिलों में बुग़्ज़ इनके लिए जो ईमान लाए। ए हमारे रब बेशक तू है मेहरबान और निहायत रहम करने वाला। बहुत ही प्यारी दुआ है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये भी यहाँ पे सिखा दिया कि जब अगर कोई दीन के कामों में आगे बढ़-बढ़ के काम करने वाले, भागने वाले, अपनी ज़िंदगियों को लगा देने वाले हैं, उनको देख के कभी भी हसद ना करना, बल्कि उनके लिए दुआ करना और उनसे रश करना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी तौफ़ीक अता करे कि हम भी वैसे कामों में आगे बढ़ने वाले बन जाएँ। आयत नंबर 11 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, क्या नहीं देखा तुमने उनको जिन्होंने निफ़ाक़ किया, वो कहते हैं अपने भाइयों से जिन्होंने कुफ़र किया अहले किताब में से, कि अगर तुम्हें निकाला गया तो हम भी ज़रूर निकालेंगे तुम्हारे साथ, और नहीं मानेंगे तुम्हारे बारे में किसी की, और अगर की गई जंग तुमसे तो ज़रूर तुम्हारी मदद करेंगे, और अल्लाह गवाही देता है कि बेशक ये झूठे हैं। और अगर वो निकाले गए नहीं ये निकलेंगे उनके साथ, और अगर इनसे जंग हुई तो नहीं करेंगे ये उनकी मदद, और अगर मदद करेंगे उनकी तो ज़रूर फेर जाएंगे पीठ और ना पाएंगे कोई मददगार। बेशक तुम्हारा खौफ ज़्यादा शदीद है उनके दिलों में अल्लाह से भी, और ये इसलिए है कि ऐसे लोग हैं कि जो नहीं समझ रखते हैं। नहीं लड़ेंगे तुमसे ये सब जमा होकर मगर किला बंद बस्तियों में या दीवारों की ओट में। इनकी मुखालफत आपस में बहुत शदीद है। ख्याल करते हो तुम इन्हें कि इकट्ठे हैं, हालांकि उनके दिल फटे हुए हैं। ये इसलिए है कि ये लोग ऐसे हैं जो अकल नहीं रखते हैं। देखिए ये वो वक्त था कि जिस वक्त वही आ रही थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला साथ साथ मुसलमानों की मदद फरमा रहे हैं कि देखो तुम नहीं डरो, तुम जब इनके साथ मुकाबला करने जा रहे हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं कि इनके दिल आपस में मिले हुए नहीं हैं। जब तुम इनके साथ मुकाबला करने जाओगे तो अल्लाह तुम्हें फतह अता कर देंगे। और आयत नंबर 15, और इन लोगों की तरह जो इनसे कुछ ही बेशतर चक चुके हैं वबाल अपनी करतूत का, और उनके लिए है अजाब दुख देने वाला। साल इनकी जैसे शैतान के जब कहा उसने इंसान से कि कुफर कर, फिर जब उसने कुफर किया तो कहने लगा कि बेशक मैं तो बरी जिम्मा हूँ तुझसे, बेशक मैं डरता हूँ अल्लाह से जो रब्बुल आलमीन है। तो हुआ दोनों का अंजाम ये कि दोनों जाएंगे दोजख में, हमेशगी की दोजख में, और यही है सजा जालिमों की। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, देखिए कितनी मर्तबा हम ये वर्ड पढ़ रहे हैं ना कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, तो किन को अल्लाह सुब्हानहू तआला पुकार रहे हैं? मुझे और आपको। ईमान तो हम ही लाए हैं ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं डरो अल्लाह से, और चाहिए कि देख ले हर शख्स के क्या भेजा है उसने कल के लिए, और डरते रहो अल्लाह से, बेशक अल्लाह बाखबर है इससे जो कुछ तुम करते हो। कि एक ही आया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 2 मर्तबा फरमाया कि डरो अल्लाह से, और वो अल्लाह जो हर चीज़ से बाखबर है। और ना हो जाना उन लोगों जैसे जो भूल गए अल्लाह को तो गाफिल कर दिया उसने उन्हें अपने आप से, यही लोग नाफरमान हैं। नहीं हो सकते बराबर अहले दोज़ख और अहले जन्नत। अहले जन्नत ही तो वो हैं जो कामयाबी हासिल करने वाले हैं। अगर नाजिल करते हम कुरान किसी पहाड़ पर तो ज़रूर देखते उसको कि वो दबा जाता है, फटा पड़ता है अल्लाह के खौफ से। और ये मिसालें बयान करते हैं हम लोगों के लिए ताकि वो गौर करें। अल्लाह अकबर। देखिए मैं फिर यहाँ पे आपको सिर्फ इतना सा मैसेज देना चाहूँगी कि सबसे बड़ी बात कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बार-बार फरमा
फरमाते हैं कि हमें इस दुनिया की हकीकत समझ आ जाए। हम इस दुनिया की जब हकीकत समझ जाएँगे तो हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पे अमल करना आसान हो जाएगा। हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करने वाले बन जाएँगे, क्योंकि इस दुनिया की जो नेमतें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दी हैं, हम उन्हीं के ट्रैप में आ जाते हैं। बजाए इसके कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक इस्तेमाल करें, हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के अगेंस्ट उनको इस्तेमाल करना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार-बार फरमाते हैं कि शुक्रगुज़ार बंदे बन जाओ। हमें ये लगता है कि क्योंकि हमने एक तस्बीह पढ़ ली ना, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तो काफ़ी हो गया। अब देखिए, हमारी आँखों का शुक्र, हमारे हाथों का शुक्र, हमारे पाँव का शुक्र, हमारी ज़िंदगी का शुक्र, हमारी एक-एक साँस का शुक्र हम कैसे अदा कर सकते हैं? हमारी आँखों का शुक्र ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो चीज़ों से हमें मना किया, हम इन आँखों से उन चीज़ों को ना देखें। हमारे पाँव का शुक्र ये है कि वो रास्ते जिस पे अल्लाह ने चलने से मना किया है, हम उन रास्तों पे इन पाँव को ना चलाएँ। हमारी साँसों का शुक्र ये है कि हम हर लम्हा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात को समझ के अपनी ज़िंदगी उसके अहकामात के मुताबिक गुज़ारने वाले बन जाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। और आयत नंबर 22 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वो ही तो है अल्लाह कि नहीं कोई माबूद सवाए जिसके, जानने वाला है पोशीदा और ज़ाहिर को, और वही है जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। और आयत नंबर 23 अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वो अल्लाह तो वही है कि नहीं है कोई माबूद सवाए इसके, और वो अल्लाह कौन है? जो बादशाही वाला है, हकीकी है, मुकद्दस, सलामती वाला, अमन देने वाला, निगहबान है, गालिब है, ज़बरदस्त है, बड़ाई वाला है। पाक है अल्लाह इससे जो कुछ वो शिर्क करते हैं। यही तो है अल्लाह जो खालिक है, इजाद करने वाला है, सूरतें बनाने वाला है। उसके नाम है सभी अच्छे, तस्बीह करती रहती हैं उसकी जो कुछ है आसमान और जो कुछ है ज़मीन में, और वही गालिब हिकमत वाला है। यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि तस्बीह करते हैं जो कुछ आसमान में और ज़मीन में है। और एक और जगह हम पहले ये पढ़ चुके कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इंसान तुझे नहीं पता कि उनकी तस्बीह क्या है। हम तो ये सोचते हैं ना कि तस्बीह हमारे ज़हन में आता है कि दानों वाली तस्बीह हम पकड़ते हैं और हम पढ़ना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ बसर करना। पूरी कायनात अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह कर रही है। अब देखिए, कभी सूरज ने ये नहीं कहा कि आज मैं थक गया हूँ, आज मैंने नहीं तलू होना। कभी चाँद ने ये नहीं कहा कि आज मैं थक गया हूँ, आज मैं थोड़ा रेस्ट करना चाहता हूँ। कभी हवाओं ने ये नहीं कहा कि आज तो मैंने कोई नहीं जाना, लोगों के पास ऑक्सीजन नहीं मिलती तो मैं क्या करूँ? हर कोई अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म का बंदा हुआ है, और यही हुक्म हमें भी है कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगियाँ गुज़ारें। अब हम शुरू करते हैं सूरत अल-मुम्तहिना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, लिखा करें अपना नाम। जहाँ पे भी आता है ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू, छोटा-सा अपना नाम लिख लिया करें, क्योंकि जब आप वो दोबारा से मुसहफ़ पढ़ेंगे ना तो आपको याद आ जाएगा, और उस मुसहफ़ से पता है वो अजीब-सी मोहब्बत हो जाती है। यहाँ पे आप छोटा-छोटा अपना नाम लिख दिया करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे पुकारा है कि जो ईमान लाए हो, ना बनाओ मेरे दुश्मनों को और अपने दुश्मनों को दोस्त। पैगाम भेजते हो उनकी तरफ दोस्ती के, और वो इनकार कर चुके इसका, आया है तुम्हारे पास हक, और वो जला वतन करते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और तुमको, इस बिना पर कि तुम ईमान लाए हो तो तुम अल्लाह पर और जो तुम्हारा रब है इसी पर ईमान लाओ। अगर तुम निकलते हो लड़ाई के लिए मेरी राह में और तलब करने के लिए मेरी खुशनुदी, तो पोशीदा पैगाम भेजते हो उनकी तरफ दोस्ती के, और मैं जानता हूँ जो कुछ तुम मख्फी तौर पर करते हो और जो कुछ तुम एलानिया करते हो, और जो कोई ऐसा करेगा तुम में से तो यकीनन वो भटक गया सीधी राह से। और आयत नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर ये काबू पा ले तुम पर तो हो जाए तुम्हारे दुश्मन, और चलाएं तुम पर अपने हाथ और अपनी जुबानें इज़ा देने के लिए, और ये चाहते हैं कि किसी तरह से तुम काफिर हो जाओ। और आयत नंबर 3 कि हरगिज ना काम आएंगी तुम्हें तुम्हारे रिश्ते नाते और तुम्हारी औलाद, क़यामत के दिन वो फैसला कर देगा तुम्हारे दरमियान, और अल्लाह उसको जो कुछ तुम करते हो देख रहा है। अल्लाह जो कुछ तुम करते हो देख रहा है। बार बार इसको याद किया कीजिए। बिलाशुबा है तुम्हारे लिए एक उम्दा नमूना इब्राहिम में और उन लोगों में जो इसके साथ थे, जब कहा उन्होंने अपनी कौम से कि बेशक हम बरी हैं तुमसे और जिनको तुम पूछते हो सवाए अल्लाह के, हम इनकार करते हैं तुम्हारा और हो गई है हमारे और तुम्हारे दरमियान अदावत और दुश्मनी हमेशा के लिए, इल्ला ये कि ईमान लाओ तुम एक अल्लाह पर। मगर इब्राहिम का कौल अपने बाप से कि मैं ज़रूर मग़फ़िरत मांगूंगा तुम्हारे लिए और नहीं इख्तियार रखता मैं तुम्हारे बारे में अल्लाह के सामने किसी चीज़ का,
اور پھر انہوں نے دعا کی کہ اے ہمارے رب، تجھ ہی پر میں نے بھروسہ کیا اور تیری ہی طرف میں رجوع کرتا ہوں اور تیری ہی طرف مجھے لوٹ کر آنا ہے۔ اے ہمارے رب، نہ بنانا تو ہمیں آزمائش ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، اور معاف فرما ہمیں ہمارے رب، یقیناً تو غالب حکمت والا ہے۔ اور آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک ہے تمہارے لیے ان لوگوں میں بہترین نمونہ اس لیے کہ جو امید رکھتا ہے اللہ کی اور روز قیامت کی، اور وہ جو روح گردانی کرے تو بے شک اللہ وہ ہے جو بے نیاز ہے اور لائق حمد و ثنا ہے۔ عجب نہیں کہ اللہ پیدا کرتے تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان جن سے تم دشمنی رکھتے ہو ان سے دوستی، اور اللہ قادر ہے اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ نہیں منع کرتا تمہیں اللہ ان لوگوں کے بارے میں نہیں جنگ کی جنہوں نے تم سے تمہارے دین کے معاملے میں، اور نہ نکالا تمہیں تمہارے گھروں سے، کہ بھلائی کرو ان سے اور انصاف کرو ان کے ساتھ، بے شک اللہ دوست رکھتا ہے انصاف کرنے والوں سے۔ البتہ منع کرتا ہے تمہیں اللہ ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے جنگ کی تم سے دین کے معاملے میں اور نکالا تم کو تمہارے گھروں سے، اور مدد کی تمہارے نکالنے میں، کہ تم ان لوگوں سے دوستی نہ کرو جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، اور جو ان سے دوستی کرے وہی لوگ ظالم ہیں۔ اور اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، جب آئیں تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کر کے تو ان کی آزمائش کر لیا کرو، اللہ خوب جانتا ہے ان کے ایمان کو، سو اگر تم کو معلوم ہو جائے کہ وہ ایمان والی ہیں تو نہ واپس بھیجو ان کو کفار کے پاس، اور نہ یہ حلال ہے ان کو اور نہ ہی وہ حلال ہے ان کو، اور دے دو ان کو جو کچھ انہوں نے خرچ کیا ہو، اور نہیں کچھ گناہ تم پر کہ ان سے نکاح کر لو، بشرطیہ کہ دے دو ان کو ان کا مہر، اور نہ روکے رکھو زوجیت میں کافر عورتوں کو، اور مانگ لو جو کچھ خرچ کیا ہو تم نے، اور وہ مانگ لے جو کچھ خرچ کیا ہو انہوں نے۔ یہ ہے حکم اللہ کا، اور وہ فیصلہ کیے دیتا ہے تمہارے درمیان، اللہ جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ اور آیت نمبر 11 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اگر جاتی رہے کوئی چیز تمہاری بیویوں میں سے کافروں کے پاس اور تم کو غنیمت ہاتھ لگے تو دے دو ان کو چلی گئی ہیں جن کی بیویاں اتنا جو انہوں نے خرچ کیا تھا، اور ڈرتے رہو اللہ سے وہ جس پر تم ایمان لائے ہو۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آئیں تمہارے پاس مومن عورتیں تو بیعت کرنے کو تم سے اس بات پر کہ نہ تو شرک کریں گی اللہ کے ساتھ کسی کو، اور نہ وہ چوری کریں گی، نہ بدکاری کریں گی، اور نہ قتل کریں گی اپنی اولاد کو، اور نہ لائیں گی کوئی بہتان گھڑ کر اپنے ہاتھ پاؤں کے درمیان، اور نہ نافرمانی کریں گی تیری نیک کاموں میں، اور ان سے بیعت لے لو اور بخشش مانگو ان کے لیے اللہ سے، بے شک اللہ بخشنے والا ہے اور بڑا ہی مہربان ہے۔ رب آیت نمبر 13 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، اور پھر دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی حکم دیا کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ دوستی کرو ان لوگوں سے، غصہ ہوا اللہ کا جن پر، وہ مایوس ہوگے آخرت سے جس طرح مایوس ہوگے کفار قبروں والوں سے، کہ جیسے کفار قبروں والوں سے مایوس ہوگے کہ اب یہ تو مر گئے ہیں اب دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتے، تو اسی طرح سے یہ مایوس ہوگے آخرت سے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مت دوستی کرو ان لوگوں سے۔ اور اب انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الصف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم، تسبیح کی ہے اللہ کی ہر چیز نے جو ہے آسمان میں اور جو ہے زمین میں، اور وہ ہے غالب حکمت والا۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کیوں تم کہتے ہو وہ جو تم نہیں کرتے ہو۔ دیکھیں یہاں پہ کتنی خوبصورت بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھائی ہے کہ تمہارا قول اور تمہارا عمل ایک جیسا ہونا چاہیے۔ سخت بیزاری ہے اللہ کے نزدیک کہ وہ بات کہو جو نہیں تم کرتے ہو۔ بے شک اللہ محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو لڑتے ہیں اس کی راہ میں صف باندھ کر، گویا کہ وہ ہیں ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ اے میری قوم، کیوں عزا دیتے ہو تم مجھے، حالانکہ یقیناً تم جانتے ہو کہ میں رسول ہوں اللہ کا تمہاری طرف۔ پھر جب انہوں نے کجروی کی تو ٹیڑھے کر دیے اللہ نے ان کے دل، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو نافرمان ہے۔ اور جب کہا عیسیٰ ابن مریم نے اے بنی اسرائیل، بے شک میں ہوں رسول اللہ کا تمہاری طرف، تصدیق کرتا ہوں اس کی جو مجھ سے پہلے ہے تورات میں، اور بشارت دیتا ہوں ایک رسول کی جو آئے گا میرے بعد، جس کا نام ہوگا احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر جب وہ آیا ان کے پاس کھلی نشانیوں کے ساتھ تو کہنے لگے کہ یہ تو جادو ہے کھلا، اور کون ہے زیادہ ظالم اس سے جو باندھے اللہ پر جھوٹ، جبکہ وہ بلایا جائے اسلام کی طرف، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ظالم لوگوں کو۔ اور آیت نمبر 1 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ بجھا دے اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے، اور اللہ پورا کر کے رہے گا اپنے نور کو خواہ ناخوش ہی ہوں کافر۔ یہاں پہ دعا مانگے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہم اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، اے اللہ ہم پہ ہمارا نور مکمل کر دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، اور بے شک اب ہر چیز پر قادر ہیں۔ اور آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہی ہے جس نے بھیجا اپنے رسولوں کو ہدایت کے ساتھ اور دین حق پر، تاکہ اسے غالب کرے سب دینوں پر، خواہ ناخوشی ہو مشرک،
اور آیت نمبر 10 کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کیا میں بتاؤں تم کو وہ تجارت جو نجات دے تم کو دردناک عذاب سے؟ اور وہ تجارت کیا ہے کہ ایمان لاؤ تم اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مال سے اور اپنی جانوں سے، یہ بہتر ہے تمہارے حق میں اگر تم جانتے ہو۔ وہ معاف فرما دے گا تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو، داخل کرے گا باغوں میں بہ رہی ہیں جس کے نیچے نہریں، اور عمدہ مکانات جو ہمیشہ کی جنتوں میں، یہی ہے بڑی کامیابی۔ اور آیت نمبر 13 اور ایک اور چیز جس کو تم چاہتے ہو، نصرت اللہ کی طرف سے اور قریبی فتح، اور خوشخبری دے دو مومنوں کو۔ اور آیت نمبر 14 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو جو مددگار اللہ کے، جیسے کہا عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں سے کہ کون ہے میرا مددگار اللہ کی طرف بلانے میں؟ کہا حواریوں نے کہ ہم ہیں مددگار اللہ کے۔ تو ایمان لے آیا ایک گروہ بنی اسرائیل میں سے، اور کفر کیا ایک گروہ نے، تو مدد کی ہم نے ان لوگوں کی جو ایمان لائے ان کے دشمنوں کے مقابلے میں، سو وہ ہو گئے غالب۔ یہاں پہ دیکھیے کہ حضرت عیسیٰ نے اپنے حواریوں سے کیا کہا تھا کہ میرے مددگار بنو، کس میں؟ اللہ کی طرف بلانے میں۔ اور اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اتنے اچھے ساتھی دے دیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پکارا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جو تھے وہ اللہ کے دین کو پھیلانے والے ان کے ساتھ مددگار بن گئے تھے نا۔ تو آج بھی جو داعی دین ہے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے کی طرف پکار رہے ہیں، ان کے لیے آج بھی وہی خوشخبریاں ہیں۔ آپ لوگوں کو میں صرف اتنی سی بات کہوں گی کہ ابھی مت یہ انتظار کیجیے گا کہ ابھی تو ہمیں پتہ نہیں ہے، ہم دوسروں کو بتائیں گے کیا، ہم اگر بتاتے ہیں تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں۔ آپ صرف یہ یاد رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر ایک بھی بات آپ کو پتہ ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے، ایک اچھا پیغام بھی آپ کو پتہ ہے، اس کو دوسروں تک پہنچا دیں، تاکہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ حجت تمام ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگیں کہ جتنا ہمیں سمجھ آئی ہے نا اتنی ہم دوسروں تک اللہ کا پیغام پہنچا دیں۔ دیکھیں سب سے پہلے تو ہم اپنی ذات پر کام کریں، ہمیں جو سمجھ آئی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہ احکامات ہیں، ہم آہستہ سے یہی کوشش کریں کہ ہم ایک ایک کر کے اپنے اندر سے وہ تمام برائیوں کو نکال دیں، کیونکہ جب ہمارے عمل ایسے ہوں گے تبھی ہماری زبان سے نکلا ہوا لفظ اثر کرے گا۔ ادروائز اگر آپ کے عمل کچھ اور ہوں گے، آپ بات کچھ اور کہہ رہے ہیں، ہم نے پڑھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ بات نہ کہو جو تم عمل نہیں کرتے ہو، اور وہ بات کہو جو تم خود عمل کرتے ہو۔ تو جب ہمارے اپنے عمل ایسے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ ہماری بات میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ وزن رکھیں گے کہ جو ہمارے بچوں کو اور ہمارے دوستوں کو، ہمارے ارد گرد کے لوگوں کو سمجھ آ جائے، پھر ہمیں کوئی ہمیلیٹ نہیں کرے گا۔ اور اگر کر بھی رہا ہوگا تو پھر یہ یاد رکھے گا کہ اللہ مع الصابرین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، کہ وہ لوگ جو حق کی تلقین کریں گے نا تو اس کے راستے میں جو تکلیفیں آئیں گی اس پہ وہ صبر کریں گے، تو سوائے ان لوگوں کے باقی جو سارے خسارے میں ہے نا، تو ہم تو اچھا ہی سودا کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کر لے۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر چیز جو آسمان میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے، بادشاہ ہے نہایت مقدس، زبردست، بڑی حکمت والا۔ اور آیت نمبر 2 کہ وہی ہے جس نے اٹھایا امیوں میں ایک رسول، انہی میں سے جو پڑھتا ہے ان کے سامنے اس کی آیتیں اور پاک کرتا ہے ان کو اور تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب اور حکمت کی، اور اگرچہ وہ تھے اس سے پہلے کھلی گمراہی میں۔ دیکھیں یہ قرآن پاک جو ہے سب سے پہلے ہمارا تزکیہ نفس کرتا ہے، اسی لیے تو صحابہ نے دیکھے 13 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تزکیہ نفسی کیا تھا۔ اور آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور دوسرے ان میں سے ابھی نہیں جو ملے ان سے، اور وہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ یہ فضل ہے اللہ کا، وہ عطا فرماتا ہے جس سے چاہتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ دعا کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے جس پہ تیرا فضل ہے۔ اللہم فقہنا فی الدین، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے سمجھ عطا کر دین کی، اور مثال ان کی جن کو حامل بنایا گیا تورات کا، پھر نہ اٹھایا انہوں نے اسے، ایسی مثال ہے کہ گدھا جس پر لادی ہوئی ہیں کتابیں، بری ہے مثال ان لوگوں کی جنہوں نے تکذیب کی اللہ کی آیات کی، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ظالموں کو۔ کہہ دو کہ اے وہ لوگوں جو یہودی ہوئے، اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم ہی دوست ہو اللہ کے سوائے دوسرے لوگوں کے، تو آرزو کرو موت کی اگر تم سچے ہو، اور اگر نہیں یہ آرزو کریں گے کبھی بھی، بس سبب اس کے جو بھیج چکے یہ آگے اپنے ہاتھوں کے، تو اللہ خوب واقف ہے ظالموں سے۔ اور آیت نمبر 8 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہہ دو کہ بے شک موت وہ جس سے بھاگتے ہو تم، وہ تو ضرور ملنے والی ہے تم سے، پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس کی طرف جو جاننے والا ہے پوشیدہ اور ظاہر کا۔ اور آیت نمبر 9 جو جمعہ کی نماز کے بارے میں ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، جب اذان دی جائے نماز کے لیے جمعہ کے دن تو دوڑو اللہ کے ذکر کی طرف،
और तर्क कर दो खरीदो फरोख्त, ये है बेहतर तुम्हारे लिए अगर तुम समझते हो। फिर जब पूरी हो जाए नमाज तो फैल जाओ ज़मीन में और तलाश करो अल्लाह का फजल और जिक्र करते रहो अल्लाह का कसरत से, ताकि तुम्हें फलाह नसीब हो। अब देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरत हुक्म समझ आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिस वक्त नमाज का टाइम होता है तो तुम नमाज पढ़ो, उसके बाद फैल जाओ अपने काम में, लेकिन जुबान तुम्हारी अल्लाह सुब्हानहू तआला के जिक्र से तर होनी चाहिए। नंबर 11 जो इस सूरह की आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जब ये देखते हैं तजारत या खेल तमाशा तो लपक जाते हैं उसकी तरफ और छोड़ देते हैं तुम्हें खड़ा। कह दो कि जो चीज़ अल्लाह के पास है वो बेहतर है खेल तमाशे से और तजारत से, और अल्लाह सबसे बेहतर रिज़्क देने वाला है। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल मुनाफ़िक़ून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। और जब ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं तुम्हारे पास मुनाफिक तो कहते हैं कि हम गवाही देते हैं बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह जानता है कि दर हकीकत तुम उसके रसूल हो, और अल्लाह गवाही देता है कि बेशक मुनाफिक झूठे हैं। बना रखा है उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल, तो रोकते हैं ये अल्लाह की राह से, बेशक बुरा है वो काम जो ये करते हैं। ये इसलिए कि ये ईमान लाए फिर कुफर किया तो मोहर लगा दी उनके दिलों पर, सो ये नहीं समझते हैं। और आयत नंबर 4 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब देखो तुम इन्हें तो अच्छे मालूम दे तुम्हें इनके जिस्म, और अगर ये बात करे तुमसे तो सुनते रहो इनकी बातें, गोया कि ये लकड़ियां हैं दीवार से लगी हुई, समझते हैं हर आवाज़ को अपने खिलाफ, ये दुश्मन है, सो इनसे मोहतात रहना, हलाक करे अल्लाह इनको, कहाँ ये बहके जा रहे हैं। और जब कहा जाता है इनसे कि आओ मगफरत मांगे तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल, तो हिलाते हैं अपने सरों को, और देखो तुम इनको कि रुके ही रहते हैं वो तकब्बर करते हुए। बराबर है उनके लिए कि तुम मगफरत मांगो उनके लिए या ना मगफरत मांगो उनके लिए, हरगिज नहीं बख्शेगा अल्लाह उनको, बेशक अल्लाह नहीं हदायत करता उन लोगों को जो नाफरमान है। यही है वो लोग जो कहते हैं कि ना खर्च करो इन पर जो पास हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यहाँ तक कि वो मुंतशिर हो जाए। यहाँ पे ये मुनाफिक ये कहा करते थे कि ये जो गरीब लोग हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द रहते हैं, जो गुलाम थे, तो तुम इनकी मदद ना किया करो, ये खुद ही से ये रास्ता छोड़ देंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे उनके वो दिलों का हाल जो अपने दिलों में छुपाए हुए थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खोल कर बयान कर दिया कि अल्लाह ही के हैं खजाने आसमान और ज़मीन के, लेकिन मुनाफिक नहीं समझते हैं। वो कहते हैं कि अगर हम लौट कर पहुंचे मदीना में तो निकाल बाहर करेंगे इज्जत वाले वहां से जलील लोगों को, और अल्लाह ही के लिए इज्जत और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और मोमिनों के लिए, लेकिन मुनाफिक नहीं जानते हैं। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, ना गाफिल कर दे तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह की याद से, और जो करेगा ऐसा तो वो लोग ही खसारा पाने वाले हैं। और खर्च करो इसमें से जो हमने दिया तुमको, इससे बेशतर कि आ जाए तुम में से किसी को मौत तो वो कहे कि ए मेरे रब, क्यों ना तूने मोहलत दी मुझे एक करीबी मुद्दत तक, ताकि मैं खैरात कर लेता और हो जाता नेक लोगों में। यहाँ पे देखिए कि हमें कितना बड़ा सबक मिलता है ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो उस दिन ये कहेंगे जब उन पे मौत का वक्त आएगा कि हमें मोहलत मिल जाती, तो आज अब अपनी ज़िंदगी में अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में खर्च करें। वो माल जो अल्लाह ने आपको दिया है, अक्सर लोग ये कहते हैं अच्छा जब मैं मर जाऊँगी तो ये चीज़ उसको दे देना, फलां चीज़ उसको दे देना। मैं अक्सर ये बात कहती हूँ कि जो विरासत का आजकल हाल है ना तक़सीम करने पे, अगर माँ-बाप को ये पता हो कि वो औलाद जिनको इकट्ठा रखने के लिए वो पूरी ज़िंदगी दुआएँ करते हैं, इसी विरासत की वजह से वो एक-दूसरे के दुश्मन हो जाएँगे, तो वो कभी कुछ पीछे छोड़ के ना जाएँ। अल्लाहु अकबर। और आयत नंबर 11 जो इस सूरह की आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हरगिज़ नहीं मोहलत देता अल्लाह किसी को जब आ जाता है उसका मुकर्रर वक़्त, और अल्लाह बाखबर है उससे जो कुछ तुम करते हो। इसको अंडरलाइन कीजिए, बल्कि इस आयत को तो दिल पे ही लिख लीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो बार-बार फरमाते हैं कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको देख रहा है। और अब हम शुरू करते हैं सूरत तगाबुन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। तस्बीह करती है अल्लाह की जो चीज़ आसमान में है और जो कुछ ज़मीन में है, उसी की है बादशाही और उसी के लिए हम, और वो हर चीज़ पर कादिर है। वही है जिसने पैदा किया तुमको, फिर कोई तुम में से काफिर है और कोई तुम में से मोमिन है, और अल्लाह जो कुछ तुम करते हो देख रहा है। पैदा किया उसने आसमानों और ज़मीन को हक पर, और उसी ने तुम्हारी सूरतें बनाई जो कि बहुत उम्दा सूरतें हैं, और उसी की तरफ हमें लौट कर जाना है। वो जानता है जो कुछ आसमान में और ज़मीन में है, वो जानता है जो कुछ तुम छुपाते हो और जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो, और अल्लाह जानता है दिलों के हाल भी। और क्या नहीं पहुंची तुम्हें खबर उन लोगों की जिन्होंने कुफर किया इससे पहले कि उन्होंने चखा वबाल अपने काम का, और उनके लिए है अजाब दर्दनाक।
یہ اس لیے ہے کہ آتے رہے ان کے پاس ان کے رسول نشانیوں کے ساتھ، اور انہوں نے کہا کہ کیا ایک آدمی ہمیں ہدایت دے گا؟ تو انہوں نے کیا انکار اور منہ پھیر لیا، اور بے نیاز ہو گیا اللہ، اور اللہ بے نیاز ہے، لائق حمد و ثنا ہے۔ اور آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دعویٰ کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ ہرگز نہیں وہ اٹھائے جائیں گے۔ کہہ دو کہ کیوں نہیں، قسم ہے میرے رب کی تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر تمہیں بتایا جائے گا جو کچھ تم کرتے ہو، اور یہ اللہ کو آسان ہے۔ تو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور اس نور پر جو ہم نے نازل کیا، اور وہ کیا ہے؟ یہ قرآن پاک، اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو اس سے باخبر ہے۔ اور جس دن وہ اکٹھا کرے گا تمہیں یوم حشر میں، وہ دن ہوگا ہار جیت کا، اور جو ایمان لائے اللہ پر اور کرتے رہے نیک عمل، وہ دور کر دے گا ان سے ان کی برائیاں، اور داخل کرے گا اس کو باغوں میں بہہ رہی ہوں گی جس کے نیچے نہریں، اور وہ رہیں گے ان میں ہمیشہ، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیتوں کو، وہی ہیں اہل دوزخ، اور وہ رہیں گے اس میں، اور وہ بڑی بری جگہ ہے۔ نہیں پہنچتی کوئی مصیبت مگر اللہ کے حکم سے، اور جو ایمان لاتا ہے اللہ پر وہ ہدایت دیتا ہے اس کے دل کو، اور اللہ ہر چیز سے باخبر ہے۔ اور اطاعت کرو اللہ کی، اور اطاعت کرو رسول کی، بس اگر تم منہ پھیر لوگے تو بس ہمارے رسول کے ذمے پہنچا دینا ہے واضح طور پر۔ اللہ کے نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ بھروسہ رکھے ایمان والے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، بے شک تمہاری بیویوں میں اور تمہاری اولاد میں دشمن بھی ہیں تمہارے، سو بچتے رہو ان سے۔ پھر غور سے سنیے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کون لوگ ہیں؟ میں اور آپ ہیں نا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک تمہاری بیویوں میں اور تمہاری اولاد میں دشمن بھی ہیں تمہارے، سو بچتے رہو ان سے۔ کیسے یہ ہم سمجھے اس بات کو؟ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یہ فرمایا کہ تمہاری بیویاں اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، تو وہ کس طرح سے ہمیں سمجھ آئے گی کہ کیونکہ انسان اس دنیا میں جو کچھ بھی کرتا ہے اپنی اولاد اور اپنے گھر والوں کے لیے کرتا ہے نا۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنی اولاد کی ناجائز خواہشات پوری کرنے کے لیے، بیوی کی ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے ہم وہ کام کر گزرتے ہیں جو ہمیں دوزخ میں لے جانے والے ہوتے ہیں۔ کبھی رشوتیں دے کے، کبھی غلط طریقے سے کسی کا حق مار کے۔ اگر حق مار کے کوئی چیز لی جائے گی تو آپ دیکھیں کہ وہ کہاں ہمیں لے کے جائے گی۔ اگر کسی کا حق مار کے ہم کچھ بنا بھی لیں گے، اگر ہم اپنی اولاد کو کچھ کھلا بھی دیں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد ہے نا کہ وہ چیز جو تم کسی کا حق مار کے اپنی اولاد کے پیٹ میں ڈالتے ہو، وہ ایسے ہی ہے جیسے تم نے آگ بھری ان کے پیٹ میں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا شبہ تمہاری بیویوں میں اور تمہاری اولاد میں دشمن بھی ہیں تمہارے، سو بچتے رہو ان سے۔ اور اگر تم معاف کر دو اور درگزر کرو اور بخش دو تو بے شک اللہ ہے بخشنے والا اور مہربان۔ در حقیقت تمہارے مال اور تمہاری اولاد آزمائش ہے، اور اللہ کے پاس ہے اجر بہت بڑا۔ دیکھیں دوبارہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی فرمایا، سو ڈرو اللہ سے جہاں تک ہو سکے، اور سنو اور اطاعت کرو اور خرچ کرو، یہ بہتر ہے تمہارے حق میں۔ اور جو شخص بچا لیا گیا اپنے دل کے بخل سے، تو ایسے ہی فلاح پانے والے لوگ ہیں۔ اور اگر تم قرض ہو اللہ کو قرض حسنہ، تو وہ اس سے کئی گنا بڑھا دے گا تم کو، اور معاف کر دے گا تمہیں، اور اللہ ہے قدر شناس اور بردبار۔ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرض حسنہ کیا دیں گے؟ دیکھیے کہ جب مسلمان عروج پہ ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین غالب ہے نا، تو پھر کوئی بات نہیں۔ پھر اگر آپ اپنی زکوٰۃ دیتے ہیں، آپ اپنے ریگولر صدقات دیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس بڑا اجر ہے۔ لیکن اگر آپ کا دین غریب ہے، اگر آپ ابھی مغلوب ہیں، اس وقت تو تبوک کا حال یاد کر لیں کہ جب حضرت ابوبکر صدیق اپنے گھر کی ایک ایک چیز اٹھا کے لے آئے تھے کہ اللہ کے دین کو کیسے غالب کرنا ہے۔ یہی وہ قرض حسنہ ہے جو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں دیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن وہ کئی گنا زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑھا دیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے ہماری گناہوں کو بھی مٹا دیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنتوں میں داخل کریں گے۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیا، جاننے والا ہے اللہ پوشیدہ اور ظاہر کو، اور غالب ہے اور بڑی حکمت والا ہے۔ اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الطلاق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب طلاق دو تم عورتوں کو تو طلاق دو ان کو ان کی عدت کو پیش نظر رکھ کر، اور شمار رکھو عدت کا، اور ڈرو اللہ سے جو تمہارا رب ہے۔ نہ نکالو انہیں ان کے گھروں سے، اور نہ وہ خود نکلے، مگر یہ کہ وہ کرے بے حیائی کھلے طور پر۔ یہ حدیں ہیں اللہ کی، اور جو تجاوز کرے گا اللہ کی حدود سے تو بے شک وہ ظلم کرے گا اپنے آپ پر۔ نہیں جانتے تم کہ شاید اللہ پیدا کر دے اس کے بعد کوئی صورت۔ اور آیت نمبر 2 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر جب وہ پہنچ جائیں اپنی اختتام عدت میعاد کو، تو ان کو روک لو اچھے طریقے سے، یا علیحدہ کر دو اچھے طریقے سے، اور گواہ کر لو دو منصف مردوں کو اپنے میں سے،
اور اے گواہو، دو درست گواہی اللہ کے لیے، یہ ہے وہ نصیحت جو کی جاتی ہے اس کو جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور روز آخرت پر، اور جو کہ ڈرے اللہ سے، وہ پیدا کر دے گا اللہ اس کے لیے نجات کی صورت، اور وہ رزق دے گا اس کو ایسی جگہ سے جہاں سے نہ اس نے گمان کیا ہوگا، اور جو بھروسہ رکھے اللہ پر تو وہ اس کے لیے کافی ہے۔ بے شک اللہ پورا کر دیتا ہے اپنے کام، بلا شبہ مقرر کر رکھا اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ۔ اور آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ جو نا امید ہو چکی ہوں حیض سے تمہاری عورتوں میں سے، اگر تم کو شبہ ہو تو ان کی عدت 3 مہینے ہے، اور وہ بھی جن کو ابھی حیض نہیں آنے لگے، اور جو حمل والی عورتیں ہوں ان کی میعاد یہ ہے کہ وہ بچے کو جن لے، اور جو ڈرے گا اللہ سے وہ پیدا کر دے گا اس کے لیے اس کے کام میں سہولت۔ یہ حکم ہے اللہ کا جو اس نے نازل کیا تم پر، اور جو ڈرے گا اللہ سے وہ دور کر دے گا اسے اس کی برائیوں کو اور بخش دے گا اسے اجر عظیم۔ اب یہاں پہ دیکھیے ہم نے کتنی دفعہ یہ بھی پڑھا نا کہ جو تقوی اختیار کرتے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے ان کی برائیوں کو بھی دور کر دیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہدایت کے راستے پہ چلا دیں گے۔ رکھو ان طلاق والی عورتوں کو ایسی جگہ جہاں خود رہتے ہو اپنی حیثیت کے مطابق، اور اگر نہ تکلیف دو تاکہ تنگی ڈالو ان پر، اور اگر وہ ہوں حاملہ تو خرچ کرتے رہو ان پر یہاں تک کہ وہ بچہ جن لے، پھر اگر وہ دودھ پلائیں تمہارے لیے تو دے دو ان کو ان کی اجرت، اور موافقت رکھو آپس میں پسندیدہ طریقے سے۔ اگر باہم نہ اتفاقی کرو تو دودھ پلائے گی اس کی خاطر سے کوئی دوسری عورت۔ اور آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خرچ کرنا چاہیے صاحب وسعت کو اپنی وسعت کے مطابق، اور جس کے لیے تنگ کر دیا گیا ہو اس پر رزق اس کا تو خرچ کرے اس میں سے جتنا دیا ہے اس کو اللہ نے، نہیں زیر بار کرتا اللہ کسی جان کو مگر جتنا اس کو دیا ہے، ان قریب کر دے گا اللہ بات تنگی کے آسانی۔ اور کتنی ہی بستی ہیں جنہوں نے سرکشی کی حکم کے اپنے رب کی اور اس کے رسول کی، تو پکڑ لیا ہم نے ان کو سخت حساب میں، اور ان کے لیے عذاب ہے بدترین عذاب۔ سو چکھ لی انہوں نے سزا اپنے کاموں کی، اور ہوا انجام ان کے معاملے کا خسارے والا۔ تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب۔ تو ڈرو اللہ سے اے عقل والو جو ایمان لائے ہو، بے شک نازل کی ہے اللہ نے تمہارے لیے بڑی سخت نصیحت۔ اور آیت نمبر 11 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک رسول جو پڑھتا ہے تمہارے سامنے آیات اللہ کی جو روشن ہیں، تاکہ وہ نکال لائے ان کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک عمل اندھیروں سے روشنی کی طرف، اور جو ایمان لائے اللہ پر اور کرے نیک عمل وہ ان کو داخل کرے گا جنتوں میں بہ رہی ہیں جن کے نیچے نہریں، وہ رہیں گے ان میں ہمیشہ، بے شک بہترین رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے رزق۔ اور آیت نمبر 12 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے کہ اللہ وہی ہے جس نے پیدا کیے 7 آسمان اور زمین بھی انہی کی طرح، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نازل ہوتا رہتا ہے اس کا حکم ان کے درمیان تاکہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور یہ کہ اللہ احاطہ کیے ہوئے ہے ہر چیز کا اپنے علم سے۔ اور اب ہم انشاءاللہ شروع کرتے ہیں سورۃ التحریم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیوں حرام کرتے ہو تم وہ چیز جو حلال کی اللہ نے تمہارے لیے؟ کیا چاہتے ہو خوشنودی اپنی بیویوں کی؟ اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یہاں پہ ایک بڑا دلچسپ واقعہ آتا ہے، لیکن کیونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے انشاءاللہ میں آپ کو پھر کبھی سناؤں گی۔ لیکن یہاں پہ جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ اپنی مرضی سے کوئی چیز حلال کو حرام اور حرام کو حلال نہیں کر سکتے۔ تو ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کیا ایسے کرتے ہیں کہ کوئی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حرام کی چیز کو ہم نے اپنے لیے حلال کر دیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرما رہے ہیں۔ اور آیت نمبر 2 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک مقرر کر دیا اللہ نے تمہارے لیے کفارہ تمہاری قسموں کا، اور اللہ ہے تمہارا کارساز اور وہ ہے جاننے والا اور حکمت والا۔ اور آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب رازداری سے بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی بیوی کو ایک بات، پھر جب بتا دی اس بیوی نے وہ بات دوسری بیوی کو، تو ظاہر کر دیا اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتایا کچھ بات اپنی بیوی کو اور درگزر کیا کچھ۔ سو جب خبر دی نبی نے بیوی کو اس بات کی تو اس نے کہا کہ کس نے خبر دی آپ کو اس بات کی؟ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ خبر دی مجھے اس کی جو سب کچھ جاننے والا اور باخبر ہے۔ اور آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر توبہ کرو تم دونوں اللہ سے تو بہتر ہے، کیونکہ کج ہو گئے ہیں تمہارے دل، اور اگر باہم اعانت کرو گی اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تو بے شک اللہ ہی اس کا مولا ہے، اور جبرائیل اور ساحل اہل ایمان اور فرشتے اس کے مددگار ہیں۔ عجب نہیں کہ اس کا رب کہ اگر وہ طلاق دے دے تم کو تو بدلے میں دے دے اس کو بیویاں جو بہتر ہو تم سے، مسلمان ایمان والی فرما بردار،
तौबा करने वाली, इबादत गुजार, रोज़ा रखने वाली, शादीशुदा और कंवारियों में से भी। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, बचाओ अपने आप को और अपने अहलो अयाल को उस आग से जिसका ईंधन होंगे इंसान और पत्थर। आयत नंबर 6 बहुत गौर से सुनने वाली आया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, बचाओ अपने आप को और अपने अहलो अयाल को उस आग से कि जिसका ईंधन होंगे इंसान और पत्थर, जिस पर मुकर्रर हैं फरिश्ते सख्त गीर, नहीं करते वो नाफरमानी अल्लाह के हुक्म की जिसका उनको हुक्म दिया जाता है, और वो कर गुजरते हैं जिसका उनको हुक्म मिलता है। और आयत नंबर 7 ऐ वो लोगों जिन्होंने कुफर किया, ना बहाने बनाओ आज के दिन, बस बदला दिया जाएगा तुमको इसी का जो अमल तुम करते थे। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, तौबा करो अल्लाह के आगे खालिस तौबा। उम्मीद है कि तुम्हारा रब दूर कर देगा तुमसे तुम्हारे गुनाहों को और दाखिल करेगा तुमको जन्नतों में बह रही हैं जिसके नीचे नहरें। उस दिन नहीं रुसवा करेगा अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनको जो ईमान लाए उनके साथ, और उनका नूर दौड़ेगा उनके आगे और उनकी दाहिनी तरफ, और वो दुआ कर रहे होंगे कि रब्बना अतमिम लना नूरना वगफिर लना इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर, कि ऐ अल्लाह पूरा कर दे हमारे लिए हमारा नूर और माफ़ फरमा हमें, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। ए नबी जहाद करो काफिरों और मुनाफिकों से और सख्ती करो उन पर, और उनका ठिकाना दोज़ख है और वो बहुत बुरी जगह है। बयान फरमाई अल्लाह ने मिसाल उनके बारे में जिन्होंने कुफर किया, नूह की बीवी और लूत की बीवी की। ये दोनों थी ऐसे बंदों के घर में जो हमारे साले बंदों में से थे, तो खयानत की दोनों ने उनसे, सो ना काम आए वो उन औरतों के अल्लाह के मुकाबले में कुछ भी, और कह दिया गया कि दाखिल हो जो आग में साथ दाखिल होने वालों के। और बयान फरमाई है अल्लाह ने मिसाल उनके बारे में जो ईमान लाए फ़िरौन की बीवी की, जब कहा उसने कि ऐ मेरे रब बना मेरे लिए अपने पास एक घर बहिश्त में, और नजात बख्श मुझे फ़िरौन से और उसके अमल से, और छुड़ा ले मुझको उन लोगों से जो जालिम है। और आयत नंबर 12 जो इस सूरह की आखिरी आया है और इस पारा की भी आखिरी आया है। और ए मरियम इमरान की बेटी, वो जिसने महफूज रखा अपनी नामूस को, तो हमने फूंक दी इसमें अपनी तरफ से रूह, और तस्दीक की उसने अपने रब के कलाम की और उसकी किताबों की, और वो थी फर्मा बदारों में से। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 28वां पारा ख़त्म होता है। अब इंशाल्लाह कल हम 29 पारा करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगते हैं कि जो कुछ भी हमने पढ़ा है या रब्बल आलमीन हमारे अमल में ढाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।